الله فكرة تاكل هذا يوم هذا ايه انت ما كده حبيبي هذا هو कैसा दुआ के निकता हूँ जहाँ हुई लेकिन थब खाता हूँ या अल्लाह ये थब खाता हूँ सीधे या अल्लाह यार सिको मुझे तो खतरा होती है या अल्लाह ये सब फोन को खतरा सोच एक पूरा या अल्लाह या हदुले मुमा दूर तुल बुताmet ला शोर تيمو ماجو أبورا هنا كسجع سيد يوجد يوم بتابعه يا حبيبي يا الله يا حبيبي